बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। व्लॉग के आखिर में गज़ा, फ़लस्तीन और खान यूनिस की सूरत हाल से मुतल्लिक आपको आगाह करना एक सुओ मोटो आलमी सतह पर लेने का प्लान बना लिया गया है। ये खुशाइंद खबर है और इसको कोई और नहीं, सेक्रेटरी जनरल खुद ले रहे हैं और G7 के इजलास में एलानिया जारी हुआ है, वो भी खुशाइंद है। उसकी कुछ तफसील है जो मैंने डेफिनेटली आगे चल के आपके साथ शेयर करनी है। लेकिन पहले ज़रा मुल्क की सियासी सूरत हाल पर बता दूँ तो अल अज़ीज़िया जनाब मशहूर ज़माना ये केस है, इसकी समाअत हुई और बड़ी दिलचस्प तरीके से ये समाअत हुई। इस केस में बहुत उछाला गया था कि जज जो अरशद मलिक थे ना, उनकी वीडियो के हवाले से 5 साल उछाला इसको और आज खोदा पहाड़ निकला चूहा वाला काम हुआ है। आप हैरान होंगे क्योंकि 2001 में, पहले अल अज़ीज़िया बता दूं, बहुत से लोगों को अल अज़ीज़िया रेफरेंस का पता भी नहीं है जी। 2001 में ना सऊदी अरब में जब नवाज शरीफ साहब अपनी जलावतनी में थे ना सऊदी अरब में, तो उसमें अल अज़ीज़िया के नाम से एक स्टील मिल सऊदी अरब में कायम की गई थी। आपको पता सऊदी अरब में मुकीम थे जो मुशर्रफ साहब से डील करके जब इस ज़माने में गए थे। उसमें ना शरीफ फैमिली की बहुत हैवी इन्वेस्टमेंट थी अल अज़ीज़िया स्टील मिल में और उसके जो बेनिफिशरी ओनर थे वो नवाज शरीफ साहब थे। मगर नवाज शरीफ साहब या उनकी फैमिली का मौक़िफ़ ये था कि नहीं, मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं है। ये दरअसल मियाँ शरीफ जो नवाज शरीफ साहब के वालिद हैं, उन्होंने ये कायम की थी और इसका मुकम्मल इंतज़ामी अमूर जो नवाज शरीफ साहब के बेटे हैं वो हुसैन नवाज देख रहे थे। नहीं, दादा और पोते के दरमियान था, बीच में बेटे का किसी किस्म का कोई ताल्लुक़ नहीं था। वो कहते हैं कि नवाज शरीफ साहब का कोई ताल्लुक़ नहीं था इसमें जी। और फिर ये केस चला जी, वो प्रूवन गिल्टी हुए नवाज शरीफ साहब के, नहीं ऐसा नहीं है, वाकई बेनिफिशरी ऑनर ये थे, इन्होंने झूठ बोला। तो 7 साल की कैद हुई थी नवाज शरीफ साहब को जी। और वो फिर सज़ा बाद में मुअत्तल हो गई क्योंकि नवाज शरीफ साहब ने लंदन जाना था इलाज कराने के लिए और वो लंदन चले गए। सज़ा ख़त्म नहीं हुई थी और फिर इस दौरान वो इश्तिहारी भी हो गए। तो इस सिलसिले में जो नैब के उस वक्त के जज थे ना अरशद मलिक साहब, उनकी एक वीडियो भी आई थी और वो वीडियो करने वाले नासिर भट्ट साहब थे, याद आया? जी हाँ। तो उस वीडियो को सारा इन्होंने बेस बनाया हुआ था और उस वीडियो के ऊपर 5 साल इन्होंने हर जगह पे बोला कि जी अरशद मलिक ने ये किया, अरशद मलिक ने वो किया। तो इस केस में पूरा एक नैरेटिव बिल्ड किया गया था मरीम नवाज़ साहबा और उनकी पूरी टीम ने। तो अरशद मलिक की इस वीडियो की बुनियाद पर कि जज तस्लीम कर रहा है, सज़ा जाली थी, ये सब चीज़ें थीं तो सही। इसी बुनियाद पर 5 साल इन्होंने बनाया और आज जब वक्त आया केस लगने पर, इन्होंने बाकायदा तौर पर इस वीडियो के हवाले से बात करनी थी, ये थी। तो भाई इस केस में आप रजीज़िया में आप इतना अर्सा इश्तिहारी रहे हैं तो आज इस पर आपको बात करनी चाहिए थी। वीडियो स्कैंडल को आप कैसे छोड़ सकते हैं जब इसके ऊपर आपने इतनी बात की थी। तो नवाज शरीफ साहब के वकला ने, यानी नवाज शरीफ साहब ने कहा नहीं, हम इस वीडियो की ग्राउंड पर रिलीफ नहीं चाहते, हमें मेरिट पर दिए जाए। अबे भाई, मतलब ये है कि बुनियादी वजह क्या है? जो बुनियादी वजह, जिस वीडियो को आपने बुनियादी वजह बनाई थी ना कि सज़ा आपके ऊपर नाजायज़ दी गई है, और वो बड़ी अखलाकी ग्राउंड आज नवाज शरीफ साहब के वकला ने बनाई। उन्होंने कहा असल वजह बताता हूँ क्यों, कि अब अरशद मलिक साहब मर गए और अब उस वीडियो का जिक्र नहीं करना चाहिए। हालांकि कल राना सनाउल्लाह साहब ने अरशद मलिक की वीडियो का जिक्र किया, ठीक है जी। और बारहा नवाज शरीफ साहब उनके मरने के बाद अल अज़ीज़िया के ऊपर एमन फील्ड के बाहर से बोलते रहे, कई बार, सैकड़ों बार शहबाज शरीफ साहब ने अरशद मलिक साहब के, वो उस वक्त नहीं मरे थे अरशद मलिक साहब। जी हाँ, मैं वजह बताता हूँ। वजह यह है कि ये वीडियो के चक्कर में पढ़ना नहीं चाहते, वीडियो के चक्कर में इसकी फॉरेंसिक करानी पड़ जानी है। फॉरेंसिक में बहुत सी चीज़ें प्रूव करनी पड़ती हैं, ना सिर्फ प्रूव करनी पड़ती है बल्कि फॉरेंसिक का भी एक टाइम प्रोसेस है और लंबा हो जाएगा मामला। फिर अदालत इसको रीट्रायल की तरफ ले जाएगी कि भाई दोबारा से चले जाएँ, तो केस फिर दूसरे जज के पास मुंतकिल हो जाएगा। बहरहाल नवाज शरीफ साहब ये केस ख़त्म कराना चाहते हैं जल्द से जल्दी और मामला लंबा ना हो जाए। तो नैब ने भी थोड़ा फ्रेंडली चला, आज नैब तो है ही फ्रेंडली, आपको पता है। और उन्होंने कहा रिमांड बैक कर देते हैं। दादा ने कहा नहीं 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 नहीं, रिमांड बैक नहीं करना, क्योंकि नवाज शरीफ साहब के वकील ने ये कहा, तारड़ साहब ने, कि अगर आपने रिमांड बैक करना तो फिर प्लीज़ ज़रा नैब की अदालत को कहें 1 महीने के अंदर अंदर इसका फैसला दे दें। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने कहा नहीं जनाब, हम खुद ही इसका फैसला कर देते हैं, हम ही मेरिट पर ट्रायल करते हैं, हम खुद करेंगे, नैब को भी बुलाएंगे, सबको बुलाएंगे जनाब। यूँ सब हंसी खुशी अपने अपने घरों को रहने लगे। तो मैंने कहा था ये मैं आपको ज़रूर बता दूँ, असल हकीकत ये है। और दाएँ बाएँ जो जिस तरीके से आ रहा है, नहीं, जो मैंने आपको पॉइंट्स बताए हैं, असल हकीकत ये, इस्लामाबाद हाई कोर्ट नवाज शरीफ साहब को बाइज़्ज़त बरी करने जाएगी इस केस पे, ठीक है जी। ये चीज़ है, क्योंकि शर्त ही है, ये सब चीज़ें। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक के बाद एक मुश्किल है, वो मैंने कहा ज़रा जल्दी से मैं बता दूँ। अकबर एस बाबर ने ना पार्टी आइन की कॉपी मांग ली है जी और सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन को दरख्वास्त दी है। बहरहाल जब उनमें उस आइन के अंदर से शायद कोई ना कोई पॉइंट ऐसा निकालना होगा। एक दरख्वास्त और हुई है, नामालूम आदमी, अननोन आदमी है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इंट्रा पार्टी इलेक्शन के ख़िलाफ़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट तो आपको वैसे ही पता है, इमरान खान साहब या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मिसबा खाना अगर मैं कह दूँ
تو غلط نہیں ہوگا کہ وہ ہاں ان کو بالکل بھی ریلیف کوئی نہیں ہے، وہ بڑے میرٹ پہ فیصلے کر رہے ہیں. تو یہ والی چیز ہے جی. تو ایک اور خبر ہے جی، وہ ہے وزارت اطلاعات کے حوالے سے. وزارت اطلاعات کا ایک واٹس ایپ گروپ تھا جی، یہ ایک بڑا اسپیشل گروپ تھا جس کو مریم اورنگزیب صاحبہ سمیت اس میں نون لیگ کے دیگر کئی افراد شامل تھے. اب آپ کو پتہ ہے ان کی گورنمنٹ گئے ہوئے بھی کئی مہینے گزر چکے، اگست سے کئی مہینے گزر چکے جی، اور ابھی تک یہ لوگ اس گروپ کے اندر تھے. اچھا، اس گروپ کا مقصد کیا تھا یہ بھی سناتا ہوں. وہاں سے نون لیگ کے لوگوں کو نا باقاعدہ طور پہ بتایا جاتا ہے، مانیٹرنگ کر کے باقاعدہ خبریں دی جاتی تھیں اور فیڈ کیا جاتا تھا، اور وزارت اطلاعات سے یہ ساری چیزیں خود جاتی تھیں. حالانکہ اب وہ اس گروپ میں نہیں تھے، مگر یہ اسپیشل گروپ تھا جس میں سے کسی نے ان کو ریموو نہیں کیا. مرتضیٰ سولنگی صاحب جو نگران وزیر اطلاعات ہیں، ان کے پاس وہ کہتے ہیں کہ میرے پاس اس کی اطلاع نہیں تھی. ڈائریکٹر آف، یہ اس کا کام کیا تھا سنیں جی، ڈائریکٹریٹ آف الیکٹرانک میڈیا اینڈ پبلیکیشن سیل بنایا گیا تھا یہ، اور 78 کروڑ روپے کی لاگت سے بنایا گیا تھا. اس کے ابھی پورے پیسے بھی نہیں دیے گئے. آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں سافٹ ویئر پروجیکٹ تھا جس میں میڈیا کی مانیٹرنگ کا سیل تھا، ڈیجیٹل میڈیا کو مانیٹر کرنا تھا، پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا کو مانیٹر کرنا تھا جی. اور مرتضیٰ سولنگی صاحب نے کچھ شدید تحفظات تھے جب وہ پہنچے. انہوں نے کہا ہے کہ میرے علم میں یہ بات نہیں تھی کہ ابھی بھی سرکاری جتنے معاملات ہیں اس اسپیشل گروپ کے اندر انٹیلیجنس رپورٹ جو ہیں، آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی رپورٹس ہیں، یہ مریم اورنگزیب اور نون لیگ کے لوگوں کو جا رہی ہے. مجھے قطعاً اس گروپ کا نہیں پتہ تھا. اور پھر آج انہوں نے گروپ کی ایڈمن شپ خود لی ہے، اور یہ سارا معاملہ مریم اورنگزیب صاحبہ کو انہوں نے اس گروپ سے نکال باہر کیا ہے اور دیگر لوگوں کو باہر کیا ہے. تو اب انہوں نے نکالا سب کو. یہ تو ہوگی پاکستان کی پولیٹیکل صورتحال. اب آ جاؤ ذرا غزہ کی صورتحال پر. تو کچھ اچھی خبریں ہیں، عمدہ وائبس آ رہی ہیں جی. خلیجی میڈیا کے مطابق جی، اسرائیل نے غزہ میں نا ایندھن کی سپلائی معمولی سطح پر صحیح اس کی بحالی کی اجازت دے دی ہے جی. اور اسرائیل کی جو ملٹری کابینہ ہے، یعنی سیکیورٹی کی جو کابینہ ہے، اس نے اجازت دی ہے. مطلب تھوڑا یونائٹڈ نیشن، قطر وغیرہ کا تھوڑا دباؤ لگتا ہے ادھر کام آیا ہے. اور اسرائیل نے آج ایک بہت بڑا اعتراف کیا ہے، اور جب یہ اعتراف خود کرا تو اصل تعداد کتنی ہوگی. اسرائیل نے اعتراف کیا کہ پچھلے 2 ماہ میں 8 اکتوبر ہے نا، 8 دسمبر ہے نا جی ہاں، پچھلے 2 ماہ میں 10,000 فضائی حملے اسرائیل کر چکا ہے، ہر طرح کے 10,000 فضائی حملے. آپ بتائیں کتنا بربریت کا انہوں نے بازار گرم کیا ہوگا. انہیں کہا 10,000 فضائی حملے کیے ہیں، اور یہ خود اعتراف ہے، اور یہ بہت بڑی تعداد ہے جی. ٹھیک ہے، اسرائیل آج خود اعتراف کر رہا ہے. انہوں نے کہا یہ حملے ہم نے رہائشی علاقوں پہ کیے ہیں، یہ حملے ہم نے اسکولز پہ کیے ہیں، یہ حملے ہم نے اسپتالوں میں کیے ہیں، یونائٹڈ نیشن کے شیلٹر ہومز میں کیے ہیں، ان کے دفاتر کے اندر کیے ہیں. یہ خود تسلیم کر رہے ہیں. اب دنیا کیا چاہے گی یار، ویسے حد ہو گئی. ابھی تک مجھے اگر بہت اچھے سے یاد ہے تو جس طریقے سے رشیا نے اٹیک کیا تھا، اور اس کے بعد میرا خیال ہے کہ ایک کے بعد ایک بیک ٹو ایک مہینے میں 4 اجلاس ہو گئے تھے یونائٹڈ نیشنز کے، اور یہاں درخواستیں دینی پڑ رہی ہیں. بہرحال خان یونس کا محاصرہ تاحال جاری ہے جی. اور یونائٹڈ نیشن کے سیکرٹری جنرل ہیں جی اینٹونیو گوتریس، انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا کہ وہ آرٹیکل 99 کا سہارا لینے جا رہے ہیں. آرٹیکل 99 کا سہارا یہ کہ عام طور پہ درخواستیں ہوتی ہیں جی، یونائٹڈ نیشن کا سلامتی کونسل کا اجلاس بلا لیں، کئی ممالک ایسے ہوتے ہیں جو درخواستیں دیتے ہیں، پھر ان کی تعداد دیکھ کر بنایا جاتا ہے. یہاں کوئی ظاہر بات درخواست تو دے نہیں رہا ہے سیکیورٹی کونسل کا، تو باقاعدہ طور پر انہوں نے کہا ہے کہ میں خود آرٹیکل 99 کا سہارا تھی. یہ سارٹ آف نا، جس طرح پاکستان کی سپریم کورٹ کا چیف جسٹس سو موٹو لیتا ہے نا، یہ سارٹ آف سو موٹو ہے. انہوں نے کہا ہے کہ میں اس کا اجلاس بلانے لگا ہوں، اور اسرائیل اس پہ بہت زیادہ تنقید کر رہا ہے. لیکن بہرحال یہ اجلاس انہوں نے بلانے کا فیصلہ کر لیا. ادھر G7 ممالک کی نے 2 ریاستی حل کا مطالبہ کر دیا جی، اعلامیہ جاری کیا گیا جی. اور G7 ممالک تگڑے ممالک ہے جی، اور ان کی جانب سے 2 ریاستی حل، اور میرا خیال ہے یہی واحد حل ہے جس کو اس وقت پوری دنیا اس پہ متفق ہے. تو G7 ممالک یہ دباؤ اور پریشر بڑھ تو رہا ہے بقول اسرائیل کے کہ دسمبر پورا جائے گا ان حملوں پہ اور اٹیکس کے اوپر. جنوری کے اندر ہم سرجیکل اسٹرائک کریں گے، یعنی پوائنٹس نظر آئے گا اس کو لاک کریں گے اور اس کو ہٹ کریں گے. یہ اپڈیٹس سے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.